बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सलमान अकरम राजा की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट में अहम समाअत हुई है, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में एक बड़ी सीट मिल गई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सहाफ़ियों से मुतल्लिक अहम केस की समाअत थी, और उसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो हालिया मुलाकात हुई है काजी फैज़ ईसा साहब की, उसका भी ज़िक्र खैर हुआ काजी साहब की जानिब से। उसकी तफसील पहले हम उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। आप जानते हैं कि बल्ले के निशान से मुतल्लिक जो 13 जनवरी का फ़ैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उस पर तनकीद करने की वजह से कहा गया था कि अदलिया मुखालिफ मुहिम चलाई जा रही है, और उस बुनियाद पर फिर सहाफ़ियों को नोटिस जारी किए गए थे। और पूरे पाकिस्तान में 47 सहाफ़ियों को नोटिस जारी किए गए थे। मुझे भी नोटिस आया था, बाकी इमरान रियाज खान को भी नोटिस आया, और सुप्रीम कोर्ट के अक्सर जो वहाँ पर रिपोर्टर्स थे मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के, उनको भी नोटिस आए थे, इस्लामाबाद में भी। तो उस पर फिर को नोटिस जो पहले से सहाफ़ियों को हरासा करने से मुतल्लिक था, अदालत ने उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया। सुप्रीम कोर्ट जो कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन है, उसकी जानिब से अदालत से इस्तदा की गई, और अदालत ने इस मामले को टेकअप किया और साथ सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई से रोका। आप जानते हैं उसके बावजूद असद तूर गिरफ़्तार भी हुआ, और वो इतना अरसा जेल में भी गुजार किया है, हालांकि अदालत की जानिब से तादीबी कार्रवाइयों से रोका गया था। आज जब समाअत हुई, चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने वफाकी तहकीकाती इदारे की जानिब से सहाफ़ियों को नोटिस जारी करने के हवाले से केस की समाअत करते हुए रिमार्क्स दिए कि अगर हुकूमत मतीउल्लाह जान के केस में कुछ नहीं करती तो ऐसा हुक्म देंगे जो पसंद नहीं आएगा। मतीउल्लाह जान का केस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में हुआ था, और जो साबिक ऑफिशल्स थे उनके ख़िलाफ़ ये इल्ज़ामात थे, उस पर अगर एक्शन ना लिया तो अब अदालत कह रही है कि ऐसा हुक्म देंगे जो पसंद नहीं आएगा। जो अब हो रहा है उस पर नोटिस है। समाअत के आगाज़ पर प्रेस एसोसिएशन के वकील बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि केस में कुछ भी अर्जेंट नहीं है। इस पर चीफ जस्टिस ने दरियाफ्त किया कि बैरिस्टर हैदर वहीद कहाँ हैं। वकील ने बताया कि वो मीडिया रेगुलेशन से मुतल्लिक अपनी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। काजी फैज़ ईसा ने इस्तफसार किया कि मगर वो अदालती कार्रवाई के लिए नहीं है, क्या उनकी पिटीशन आज़ादी इज़हार राय को यकीनी बनाती या मज़ीद रोकती? उनके केस में दरख्वास्त गुजार कौन थे? 2022 से ये केस किस बुनियाद पर दायर था? इनका मकसद पूरा हो गया है? अपनी बात जारी रखते हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या दरख्वास्त गुजारों में कोई चकवाल का था या कोई इस्लामाबाद का था? कौन सा मुश्तरका मफाद था जो इन दरख्वास्त गुजारों को साथ लाया? मीडिया में भी बड़ी मुंतखब रिपोर्टिंग होती है। अब ये रिपोर्ट नहीं होगा कि ये 6 दरख्वास्त गुजार गायब हो गए, इसलिए हमने कहा था कि हम अपना यूट्यूब चैनल चलाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो कल तक यूट्यूबर्स का दाखिले पर पाबंदी आयद कर रही थी अदालतों में, सुप्रीम कोर्ट के दायरे इख्तियार जो अहाता है, और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इसलिए हमने कहा था कि हम अपना यूट्यूब चैनल चलाएंगे, और आगे जाके अदालत ने कहा कि हम अपना यूट्यूब चैनल चलाने जा रहे हैं। एक तो वो है जो लाइव समाअत दिखाता है सुप्रीम कोर्ट का, एक है अपने केसेस के तज्ज़िये और उसके हवाले से। उन्होंने सवाल किया कि क्या हैदर वहीद वाली दरख्वास्त का कोई पिटिशनर अदालत में है। बाद जहाँ चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को रोस्टरों पर बुलाया और दरियाफ्त किया कि क्या इस तरह की दरख्वास्त अदालत का गलत इस्तेमाल नहीं है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, बिल्कुल ये अमल गलत इस्तेमाल है। काजी फैज़ ईसा ने कहा कि ऐसी दरख्वास्तें अदलिया की आज़ादी यकीनी बनाती हैं या ऐसे कम करती हैं। इस पिटीशन के तमाम दरख्वास्त गुजारों को नोटिस करके तलब क्यों ना करें। अटॉर्नी जनरल ने भी दरख्वास्त गुजारों को नोटिस जारी करने की हमायत कर दी। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने मौक़िफ़ अपनाया कि अवामी मफाद की दरख्वास्त वापस नहीं हो सकती। आर्मी चीफ़ की तौसीक़ से मुतल्लिक़ रियाज़ हनीफ़ राही वाली दरख्वास्त भी वापस नहीं लेने दी गई थी। उस पर चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या आप कहीं इन लोगों से अदालत के बाहरी सेटलमेंट तो आपकी नहीं हो गई। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि हम एक साफ़ती इदारा है, ऐसी सेटलमेंट के हमारे पास वसाइल ही नहीं है। उस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि ज़रूरी नहीं है कि पैसे ही हों, ये भी हो सकता है कि कहा गया हो कि आइंदा मेरी खबर अच्छी छाप देना। उस पर बाद सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया रेगुलेशन वाली पिटीशन के दरख्वास्त गुजारों को ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए नोटिस जारी कर दिए। उसके बाद काजी फैज़ ईसा साहब ने कहा कि कोई और अर्जेंट मामला है। उस पर बैरिस्टर सलाहुद्दीन का मतीउल्लाह जान केस का हवाला दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि अटॉर्नी जनरल साहब, अगर मैं ये केस को ओपन एंड शट कहूँ तो वो मतीउल्लाह जान का केस है। आपके पास इस वाक़े की वीडियो मौजूद है। हुकूमत अखबार में इश्तिहार क्यों नहीं देती कि इन लोगों की तलाश है? अगर आप कुछ नहीं करते तो ऐसा ऑर्डर आएगा जो आपको पसंद नहीं आएगा। अपनी बात जारी रखते हुए काजी फैज़ ईसा ने कहा कि इन्होंने इंटरव्यू रिकॉर्ड किया था, ये कैसी सहाफ़त हुई है। अगले ही दिन मेरी अहलिया के बारे में गलत खबर चल गई।
کہا گیا کہ وہ ایک میٹنگ میں بیٹھی ہوئی تھی جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے ساتھ میٹنگ تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے، اس میں سپریم کورٹ کے رپورٹرز کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ اس میٹنگ میں جو سرینا عیسیٰ صاحبہ ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھیں، جو فائز عیسیٰ صاحب کی وائف ہے۔ تو اس پر آج اس کا حوالہ دیتے ہوئے عدالت نے کہا کہ یہ کیسی صحافت ہوئی، اگلے دن میری اہلیہ کے بارے میں غلط خبر چل گئی، کہا گیا وہ ایک میٹنگ میں بیٹھی ہوئی تھی، تو کیا ہم سارا دن بیٹھ کر وضاحتیں جاری کرتے رہیں؟ پھر کہا جائے گا چیف جسٹس کی بیوی نے تو تردید جاری نہیں کی۔ کیا تاثر جائے گا اس خبر سے کہ چیف جسٹس کی اہلیہ آفیشیل میٹنگ میں بیٹھی تھی، حالانکہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ ان کا کہنا تھا ایسی خبر چلانے والوں کو کیا توہین عدالت کا نوٹس جاری کریں، کیا فرد جرم عائد کر کے انہیں جیل بھیجیں؟ اپنے تھم نیل اور اپنی خبر میں انہوں نے یہی کہہ دیا، کیا یہ زیادہ ری ٹویٹس لائکس سے پیسے کمائے جا رہے ہیں؟ کیا کسی صحافی پر جھوٹ بولنا ثابت ہو جائے تو صحافتی ادارے اس کی ممبرشپ ختم کریں گے؟ بیرسٹر صلاح الدین نے بتایا کہ وارننگ دے کر شو کاز کر کے ممبرشپ ختم کر سکتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا اس سے کیا ہو جائے گا، آپ آفیسر آف دی کورٹ ہیں، حل بتائیں۔ اس پر بیرسٹر صلاح الدین کا کہنا تھا کہ حد کی عزت کا قانون پاکستان میں اتنا مضبوط نہیں ہے، اس لیے یہ سب ہوتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کیا وکلا نے کبھی اپنے ممبر کے خلاف کارروائی کی ہے؟ کیا صحافیوں نے کی ہے؟ یہ سب ٹریڈ یونین بن گئی ہیں۔ ہم نے تو آپ کو اپنے ادارے میں کر کے دکھایا، آپ بھی کر کے دکھائیں نا۔ ہم نے اپنے ادارے میں کیا کر کے دکھایا؟ مظاہر نقوی صاحب کی مثال۔ بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کرتے ہوئے فریقین سے تحریری دلائل طلب کی ہے۔ عدالت نے ریمارک دیا کہ سابقہ بینچ کی دوبارہ دستیابی پر کیس دوبارہ مقرر کیا جائے گا۔ حکم نامے کے مطابق میڈیا ریگولیشن سے متعلق پٹیشن واپس لینے کی درخواست ہے۔ پٹیشن کی درخواست گزار عدالت ہے، نہ وکیل نہ ہی ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ وفاقی حکومت میڈیا ریگولیشن کا معاملہ خود دیکھ رہی ہے، تاہم اٹارنی جنرل نے حکومت سے مسوب اس بات کی تردید کر دی ہے، اس وجہ سے تمام کے تمام لوگوں کو نوٹس جاری کیا جاتا ہے۔ اب تحریری فیصلہ آئے گا تو یہ بھی سامنے آئے گا کہ کیا جو گرفتاریوں سے روکنے کا حکم امتناع تھا اس میں توسیع دی ہے یا اس کو عدالت نے ختم کر دیا ہے، اور چونکہ عدالت اس کو ارجنٹ نوعیت کا معاملہ نہیں سمجھتی۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی عام انتخابات میں NA 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کی درخواست پر سماعت کی۔ سماعت کے آغاز پہ وکیل درخواست گزار سمیر کھوسا انہوں نے کہا کہ میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف عدالت کے پاس آیا ہوں، اس عدالت کے پاس آنے کے علاوہ میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے کیس ٹرائبونل کو بھیجا مگر ٹرائبونل کوئی بھی آبزرویشن نہیں دے سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹرائبونل کے پاس الیکشن کمیشن سے اوپر کوئی بھی اختیارات نہیں ہیں، ٹرائبونل الیکشن کمیشن کے کسی فیصلے کو کالعدم قرار نہیں دے سکتا۔ ہوا یہ تھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے جس دن ان کا یہ 8 فروری کو انتخابات کا معاملہ ہوا، 9 فروری کو ہی انہوں نے پٹیشن فائل کر دی تھی اور اس پر ریٹرننگ افسر کو نتائج جاری کرنے سے روک دیا تھا لاہور ہائی کورٹ نے۔ پھر اس سے اگلے دن سماعت ہوئی اور عدالت نے احکامات جاری کیے کہ جی ان کی موجودگی میں آپ گنتی کریں، وہ نہ ہوئی۔ پھر توہین عدالت کی درخواست آ گئی، عدالت نے پھر یہ معاملہ بھجوا دیا الیکشن کمیشن کو کہ چونکہ اب الیکشن کمیشن سن رہا ہے تو الیکشن کمیشن کو بھجوا دیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے پاس جب معاملہ گیا تو الیکشن کمیشن نے سمپل یہ کہہ کر خارج کر دی کہ جی آپ ٹرائبونل میں رجوع کر سکتے ہیں، چونکہ اب ٹرائبونل بن چکے ہیں، اب وہاں رجوع کریں۔ اس پر پھر یہ لاہور ہائی کورٹ ہے کہ یہ جو آبزرویشن دی ہے الیکشن کمیشن نے، الیکشن کمیشن کی یہ آبزرویشن نہیں بنتی۔ ہمارا کیس ٹرائبونل کا کیس ہی نہیں ہے، ہمارا کیس تھا سمپل ہماری موجودگی میں گنتی کا۔ فارم 45 کے مطابق وہ صرف عدالت دیکھ سکتی ہے، ڈیکلیریشن صرف عدالت دے سکتی ہے، ٹرائبونل نہیں دے سکتا۔ اچھا یہ ایسی اہم درخواست ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی، اگر یہ راستہ کھل جاتا ہے تو پھر تمام کے تمام جو ٹرائبونل میں درخواستیں ہیں ان پر بھی ہائی کورٹس کے پاس دائرہ اختیار آ جائے گا اور یہ ان کے گلے پڑ جائے گا فارم 47 والوں کے۔ اس پر وکیل نے بتایا کہ کوئی بھی درخواست گزار الیکشن ٹرائبونل میں الیکشن کو چیلنج کر سکتا ہے مگر درخواست گزار الیکشن کمیشن کے کسی آرڈر کو چیلنج نہیں کر سکتا، چونکہ یہاں پر الیکشن کمیشن آرڈر آ گیا، الیکشن کمیشن نے ہماری درخواستیں خارج کر دیں۔ اب الیکشن سے متعلق ایشوز کو یا ڈسپیوٹس کو تو ٹرائبونل میں چیلنج کیا جا سکتا ہے لیکن الیکشن کمیشن کے کسی فیصلے کو نہیں چیلنج کیا جا سکتا، چونکہ الیکشن ٹرائبونل کے پاس الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کا اختیار نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے ہماری درخواست آپ سن سکتے ہیں، ٹرائبونل نہیں سن سکتا۔ بہت اہم سمیر کھوسا صاحب کے دلائل تھے۔ ایڈوکیٹ سمیر کھوسا نے موقف اپنایا کہ ہم نے اون چودھری کی حلقہ NA 128 سے جیت کے خلاف الیکشن کمیشن سے رجوع کیا تھا۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ الیکشن ٹرائبونل میں درخواست دائر کریں۔ الیکشن کمیشن نے اپنے قانونی جواز کو اور قانونی اختیار کو استعمال ہی نہیں کیا۔ انہوں نے استدعا کی کہ عدالت نے الیکشن کمیشن کو فیصلے کو کالعدم کرتے ہوئے حلقہ NA 128 سے اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی
कलअदम करार दे। तफसीली दलाइल हुए। तफसीली दलाइल के बाद लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी साहब ने आम इंतखाबात में NA 128 से ओन चौधरी की कामयाबी के खिलाफ दायर दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया। अब अगर तो अली बाकर नजफी साहब के बेंच से रिलीफ मिल गया तो ठीक है, नहीं तो जो सलमान अकरम राजा साहब की बेसिकली दरख्वास्त ये थी कि वो इस मामले को डिवीज़न बेंच में और फिर सुप्रीम कोर्ट लेके जाएंगे, क्योंकि वो ट्राइब्यूनल का मामला हमेशा के लिए हल करना चाहते हैं। हर PTI उम्मीदवार की दरख्वास्त को खारिज करके ट्राइब्यूनल की तरफ भेजा है। जब आप दरख्वास्त खारिज कर दें, अपने इख्तियारात इस्तेमाल ना करें, आप उसके ऊपर कोई फ़ैसला ना दें और सिंपल खारिज करके ट्राइब्यूनल में भेज दें, तो जब इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर कानूनी हो, ट्राइब्यूनल उसको कलअदम ना कर सके, तो फिर तो हाई कोर्ट के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। फिर हाई कोर्ट मामला आएगा तो बड़ा पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। यही वजह है कि सलमान अकरम राजा साहब की जानिब से ये दरख्वास्त आई और उसमें ये अहम पेशरफ सामने आई है। दूसरी तरफ नेशनल असम्बली की जानिब से आज 2 अप्रैल 2024 को नोटिफिकेशन जारी किया गया है। रूल इन प्रोविजन ऑफ रूल 39 ऑफ द रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन द नेशनल असम्बली 2007 ऑनरेबल स्पीकर हैज़ बीन प्लीज्ड टू डिक्लेयर मिस्टर उमर अयूब खान MNA एज लीडर of the opposition in the National Assembly with effect from 2 अप्रैल 2024 कि जी उनको डिक्लेयर किया जाता है लीडर ऑफ दी अपोजिशन। बिल आखिर चूँकि इस मामले पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को से राय मांगी हुई थी कि उमर अयूब खान अगर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से अपोजिशन लीडर के ओहदे की मांग कर रहे हैं तो क्या वो पार्लिमानी पार्टी है और क्या उनको अपोजिशन लीडर बनाया जा सकता है, जिस पर बिल आखिर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चूँकि वो अपोजिशन लीडर के उम्मीदवार थे उमर अयूब खान, अब वो उमर अयूब खान बन गए हैं अपोजिशन लीडर। साथ ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शेर अफजल मरवत हैं वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सरबराह बन जाएंगे, चेयरमैन बन जाएंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुख्तलिफ कमेटियों में जो बड़ी तगड़ी कमेटियाँ हैं उनमें वो बैठ के अपने जो चीज़ें हैं उनको देखेगी। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।